नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाद अस्सलाम मसनून। आज मैं आप हज़रात के सामने वक्त की अहमियत पर बात करना चाहता हूँ। बाज़ दानिशवरों ने वक्त को अलवक्त ज़हाबुन करार दिया है, यानी वक्त किसी की इंतज़ार नहीं करता, वक्त किसी के लिए ठहरता नहीं। और बाज़ दानिशवरों ने वक्त को अलवक्त हयातुन करार दिया है कि वक्त ज़िंदगी है। बाज़ दानिशवरों ने वक्त को अलवक्त सैफ़ुन क़ातिउन के वक्त एक दोधारी तलवार है, ये करार दिया है। वक्त वो सरमाया है जिन कौमों ने वक्त की कदर की है, जिन कौमों ने वक्त को कदर की निगाह से देखा है, वो कौमें फिर कामयाब हो चुकी हैं। जिन कौमों ने वक्त की कदरदानी नहीं की, वो कौमें पस्ती और ज़वाल का शिकार हो चुकी हैं। वक्त वो चीज़ है, वक्त वो सरमाया है जिसकी वजह से जाहिल आलिम, मुफलिस गैर मुफलिस, नादान दाना बन जाता है। वक्त वो अजीम नामत है जिसकी कदर व कीमत और अहमियत का अंदाज़ा लगाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने बार बार कुरान अज़ीम में वक्त की कसमें खाई हैं। अल्लाह ने बाज़ दफ़ा फरमाया है वल फज्र, सुबह के वक्त की कसम, वद्दुहा, दुहा के वक्त की कसम। और बाज़ दफ़ा ये फरमाया है वल्लैल, रात के वक्त की कसम। और बाज़ दफ़ा ये फरमाया है वल असर, यानी असर के वक्त की कसम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इख्तनिम खमसन क़ब्ल खमसिन, हयातुका क़ब्ल मौतिका, व सिहतुका क़ब्ल सक़मिका, व फ़िराग़ुका क़ब्ल शुग़लिका, व शिबाबुका क़ब्ल हरमिका, व ग़िनाका क़ब्ल फ़क़रिका। इरशाद फरमाया है कि पांच चीज़ों से पहले गनीमत जानो, मौत से पहले ज़िंदगी को गनीमत जानो, बीमारी से पहले तंदुरुस्ती को गनीमत जानो, मशगूलियत से पहले फ़िरागत की घड़ी को गनीमत जानो, बुढ़ापे से पहले जवानी को गनीमत जानो, और फ़कीरी से पहले मालदारी को गनीमत जानो। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और जगह इरशाद फरमाया है कि हर रोज़ सुबह के वक्त जब आफ़ताब तुलू होता है तो उस वक्त दिन ये ऐलान करता है मन इस्ततआ अन यअमल खैरन फ़इन्नी गैर मुकर्रर अलैकुम अबदा। आज अगर कोई भलाई कर सकता है तो कर ले, आज के बाद मैं फिर कभी नहीं लौटूंगा। शायर ने फरमाया है गया हुआ वक्त हाथ आता नहीं, सदा आइश दौरान दिखाता नहीं। अज़रीन ग्रामी, इस कायनात के हर निज़ाम को अल्लाह तबारक व तआला ने वक्त के साथ जोड़ रखा है। आसमां व ज़मीन, चरंद व परंद और बहर व नहर, जमादात व नबादात, शजर व हजर की तख्लीक भी वक्त के साथ वजूद पजीर हुई है। जिस पर गवाह, जिस पर शाहिद खलक़ अस्समावाति वल अर्द फ़ी सित्तति अयामिन की आयत बेगुबार है। हज़रत इंसान की कीमती ज़िंदगी भी वक्त का मुस्तआर है। जिस पर गवाह इज़ा जा अजलुहुम फ़ला यस्तअखिरून सअतन वला यस्तक़दिमून की आयत आबदार है। वक्त का लिहाज रखने वाला शख्स हर कौम व मिलत में साहिब मेयार है। इस्लामी अकामात भी वक्त से पेवस्तकार हैं। चाहे नमाज हो या रोज़ा, चाहे ज़कात हो या हज, सब में वक्त का एतबार है। बल्कि मैं तो एक कदम आगे बढ़कर कहता हूँ बेवक्त जुमला इबादत व मुआमलात भी बेकार हैं। अगर ज़ोहर की नमाज का वक्त है और आप असर की नमाज पढ़ते हैं तो ये नमाज ठीक नहीं होगी, क्योंकि असर के वक्त असर की नमाज पढ़नी चाहिए, ज़ोहर के वक्त ज़ोहर की नमाज पढ़नी चाहिए। यहाँ से आप लोग वक्त की अहमियत का अंदाज़ा बेहतर तरीके से लगा सकते हैं। और वक्त बेहतरीन सरमाया है। अगर हम वक्त की कदर करेंगे और तो वक्त हमारी कदर करेगा। अगर हम वक्त की कदरदानी नहीं करेंगे तो वक्त भी हमें एहतराम की नज़र से नहीं देखेगा। वक्त के साथ साथ इंसान को मैच्योर होना चाहिए, इंसान के अंदर मैच्योरिटी होनी चाहिए। अगर इंसान की उम्र बढ़ती है, उम्र अजीज़ गुज़र जाती है,
پھر بھی انسان وہی اعمال کرتا ہے جو بچپن اور کی عمر میں وہ کرتا تھا، تب یہ ناپائیدار ہے اور اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ عمر گزرنے کے ساتھ ساتھ انسان کو میچور ہونا چاہیے، انسان کو مزید معقول ہونا چاہیے۔ اگر انسان عمر عزیز کے گزرنے کے ساتھ ساتھ معقول نہیں بنتا، دانا نہیں بنتا، تو اس عمر عزیز کے بارے میں شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے 40 سال عمر عزیزت گزشت مزاج تو از حال طفل نگشت، کہ 40 سال ایک بندے کی عمر گزر گئی مگر اس کا رویہ، اس کے اعمال وہی بچپن کے ہیں، اس کا بیہیویئر چلڈرن کا ہے، وہ چائلڈ کی طرح بیہیو کرتا ہے۔ تو شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے اس انسان کے بارے میں یہ فرمایا ہے کہ عمر عزیز اس بندے کی تو 40 سال گزر گئی مگر جو اس کا حال ہے وہ بچوں کا ہے اور بچوں کی طرح بیہیو کرتا ہے۔ سامعین گرامی، مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج کل لوگ اس سرمایہ کا خیال نہیں رکھتے، اس سرمایہ کو فالتو چیزوں میں استعمال کرتے ہیں، اس سرمایہ کی قدردانی نہیں کرتے۔ تو پھر آپ لوگ بتا سکتے ہیں کہ پھر کس طرح یہ وقت، یہ بہترین سرمایہ ہماری قدر کرے گا؟ جن قوموں نے، جن افراد نے اس سرمایہ کی قدردانی کی ہے، تو پھر یہ وقت بھی ان لوگوں اور ان افراد اور ان قوموں کی قدردانی کی ہے جن قوموں نے اس سرمایہ کا خیال نہیں رکھا، اس سرمایہ کو فالتو چیزوں میں استعمال کیا، اپنے مستقبل کو امپروو بنانے کے لیے استعمال نہیں کیا، اپنے مستقبل کو سنوارنے کے لیے استعمال نہیں کیا، تب یہ وقت بھی ان کا خیال نہیں رکھے گا، تو ان کا مستقبل بھی بے نور ہوگا، ان کا مستقبل بھی پر نور پھر نہیں ہو سکتا۔ یہ وقت جو ہے ہمارے لیے مقام عبرت ہے، آپ بھی نہ سنبھلیں گے تو ہلاکت ہے۔ یہ خدا کا دستور اور سنت ہے، قرآن و حدیث کی یہی نصیحت ہے کہ وقت کا خیال رکھیں اور اس سرمایہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں میں استعمال کریں۔ اگر آپ دلالت اور گمراہی کے کاموں میں استعمال کریں گے، اگر آپ فتنوں کے کاموں میں استعمال کریں گے، تب یہ وقت آپ کے لیے باعث عذاب ہے۔ اگر یہ وقت، یہ بہترین سرمایہ آپ اچھے کاموں میں استعمال کریں گے، رب کی خوشنودی اور رضا کے حصول کے کاموں میں استعمال کریں گے، تب یہ وقت باعث رحمت ہے اور یہ وقت آپ کے لیے باعث مسرت بھی ہے اور باعث خوشحالی بھی ہے۔ بس آخر میں میرے اشعار آپ سے مخاطب ہیں، اے زاہد منزل سے ہٹو گے تو مٹ جاؤ گے، وقت کے دائرے میں رہ ورنہ پھسل جاؤ گے۔ اگر تو مسلم ہے تو وقت کے سانچے میں ڈلنا سیکھ، ضیاء وقت کی مرض سے تم بنور میں پنس جاؤ گے۔ تیرے آبا درخشندہ ستارے تھے، ان کی راہ چل، پھر سے انشاءاللہ تم ہر گرداب سے نکل جاؤ گے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔